बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चैनल खौफनाक रात में आप सबको वेलकम कहते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। बढ़ते हैं अपनी कहानियों की तरफ। पहली कहानी हमें सेंड की है जेनिफ़र ने ये कहानी सरगोदा से हमारे साथ शेयर कर रही हैं। जेनिफ़र कहती हैं कि ये कहानी मेरी बहन के साथ ये वाक़या पेश आया था जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रही हूँ। इसी तरह से मैं आपको एक बात बताती चलूँ कि वाक़या सुनाने से पहले जो बात मैं आपसे क्लियर करना चाहती हूँ वो ये है कि गैर मरी मखलूक़ात कभी कभी जो लोग इस दुनिया से चले जाते हैं उनका रूप ढार कर भी हम लोगों को बहकाती हैं, हम लोगों को तंग करती हैं और मुख्तलिफ़ तरह की परेशानियाँ पैदा करती। इसके अलावा कुछ और मसाइल भी होंगे जो अल्लाह ताला जो है वो ज़्यादा बेहतर जानता है, मगर जो हम लोग मुशाहिदा करते हैं रोज़मर्रा ज़िंदगी में वो ऐसा ही है। तो बजाय इसके कि हम तोहमात का शिकार हों, हम लोगों को इस चीज़ को एक ऐसी नज़र से देखना चाहिए कि हमें उसकी हकीकत नज़र आए। ये कहानी जो शेयर की है हमारे साथ जेनिफ़र ने, वो कहती हैं कि मेरी जो बहन थी उनकी सास का इंतकाल हो गया और इंतकाल भी ऐसा हुआ कि सर्दियों के दिन थे और वो हीटर के करीब ही सो रही थी। जो मेरी सिस्टर थी ये किचन में खाना वाना बना रही थी, बच्चे इनके बहुत छोटे थे और वो सो रहे थे। तो कहती हैं कि जाने क्या हुआ कि जो इनकी सास थी उनका शायद कोई दुपट्टा या कोई रज़ाई का पल्लू वगैरह चला गया हीटर में और आग से वो झुलस गई। जब तक इनकी सिस्टर पहुंची तो इन बचत तो हो गई लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा जल चुकी थी। वो कहती हैं कि फौरी तौर पे हॉस्पिटल पहुंचाया गया जहाँ पे वो तकरीबन एक हफ़्ते के बाद इंतकाल कर गई। वो कहती हैं कि अब उनके इंतकाल के बाद घर में कुछ अजीब व गरीब वाक़यात होना शुरू हो गए। अब हो ये रहा था कि वो वॉशिंग मशीन लगाई उन्होंने कपड़े धोने के लिए। जब वो मशीन की बेल बजी और वो ख़त्म हुई, बंद हो गया। जैसे आप जानते हैं कि वॉशिंग मशीन लगाते हैं तो जब वो एक चक्कर ख़त्म हो जाता है, उसका एक राउंड पूरा होता है तो वो बेल बजती है, जो नोटिफिकेशन होता है कि जी राउंड पूरा हो गया। वो जब गई मशीन के पास और उन्होंने सोचा कि मैं कपड़े निकाल कर देखती हूँ, चेक करती हूँ, तो वो देखा कि उनके पास वही कपड़े निकले उसमें से, वॉशिंग मशीन में से, जो उनकी सास ने उस वक्त पहने हुए थे, जो जिसका वो जली थी। बहुत हैरान हुई क्योंकि जिसका उनकी सास जली थी वो कपड़े भी जल चुके थे उनके साथ, तो अब उनमें से वो बिल्कुल सलामत कपड़े निकल रहे थे। वो बहुत हैरान हुई कि ये कैसे हो सकता है। वो खौफज़दा होकर पीछे हट गई क्योंकि जो कपड़े उन्होंने डाले थे ये वो वाले कपड़े नहीं थे, वो कपड़े इनको नज़र ही नहीं आए और वो उनके हाथ में जो कपड़े आए वो थे। उसके अलावा उनकी सास के कुछ बालों का गुच्छा भी उनके हाथ में आया। और फिर उनको जब दोबारा उन्होंने उसमें हाथ डाला तो उनको यूँ महसूस हुआ कि नीचे कोई जिस्म मौजूद है। वो फ़ौरन खौफज़दा होकर पीछे हटी। वो कहती हैं कि उसके बाद उन्होंने अपने शौहर को बुलाया। जब शौहर ने चेक किया तो उसमें कुछ भी ऐसा नहीं था और वो तमाम कपड़े भी वही थे जो उन्होंने डाले थे। खैर वो डरती थी। वो कहती हैं कि उनकी एक जो छोटी नंद थी वो आटा गूंद रही थी और ये उनके पास भाभी भी बैठी हुई सब्ज़ी बना रही थी। जो इनकी बहन थी वो सब्ज़ी बना रही थी। वो कहती हैं कि एकदम से मेरी ननंद जो थी वो जैसे उड़ के तो ऊपर की तरफ गिरी, जो अलमारी पास पड़ी थी उसके ऊपर जाकर गिरी, जैसे किसी चीज़ ने उसको उछाला है। वो बहुत ज़्यादा हैरान हो गई कि ये क्या हो गया। और उसके बाद वो अपनी माँ की आवाज़ में बातें करने लगी। जब वो बोल रही थी तो उसकी आवाज़ में माँ की आवाज़ थी उसकी, और उसकी आंखें बिल्कुल लाल हो चुकी थी। ये चीज़ें देख के उसकी भाभी घबरा गई। उन्होंने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया और जब मोहल्ले के लोग इकट्ठे हुए तो वो उनके सामने भी बिल्कुल उसी आवाज़ में बातें कर रही थी। वो लोग बहुत घबरा गए कि ये क्या हो गया है। उन्होंने फिर अपने लिहाज से बुलाया और जो थे एक अल्लाह वाले उनको बुलाया और उन्होंने आके बताया कि ये कोई गैर मरी मखलूक है जो आपके घर में बसेरा कर चुकी है और वही आपको इस तरह से तंग कर रही है। वो कहती हैं कि वो दिन बड़े परेशानी के थे। बच्चे कमरे में सो रहे होते थे और एकदम से पता चलता था कि बच्चे कमरे में नहीं, वो स्टोर रूम से मिलते थे। एक बार ऐसा हुआ कि वो कहती हैं कि मेरे शौहर जो थे वो सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर छत पर गए चेक करने के लिए। तो वो छत पर से जब वापस आए तो इन्होंने उनसे पूछा कि आपके लिए खाना बना दूँ, आपके लिए रोटी बना दूँ। कहने लगे हाँ बना दो। वो कहती हैं कि मैं अपने शौहर के लिए रोटी बनाने लगी तो मैं रोटी बनाती जा रही थी और खाती जाती। तकरीबन उन्होंने 12 रोटियाँ उन्होंने खाई और उसके बाद कहती हैं कि एकदम से मेरे शौहर जो थे, मैं बहुत हैरान हो रही थी कि ये क्या हो गया, इनको क्यों इतना खाना खा रहे हैं। तो एकदम से छत से आवाज़ आई मेरे शौहर की, जो कह रहे थे कि मेरे लिए रोटी बना दो, मैं नीचे आ रहा हूँ। कहते कि मैंने देखा जब कुर्सी की तरफ जहाँ पे मैंने खाना रखा तो मेरे शौहर खाना खाते, तो वहाँ से मेरे शौहर गायब थे। मैं बहुत हैरान हुई और मैंने अपने शौहर से उस छत पे मैं चली गई, देखा तो मेरे शौहर वहाँ पर सफाई करते छत की।
मैंने उनसे कहा कि आपने भी तो खाना खा कर आए, तो कहने लगे मैं तो तब से छत पर ही हूँ, मैं सफाई कर रहा था, मैं तो नीचे आया ही नहीं हूँ। कहती कि मैं बहुत ज़्यादा घबरा गई थी। ये वाक़यात उन दिनों में पेश आए थे, ये वाक़या होने से पहले, जबकि नंद की आवाज़ बदली थी और वो आटा गूँधी थी, उससे पहले के ये वाक़यात थे। उसके बाद जब ये वाक़या हुआ कि फ़ाइनल एक मोहर लग गई कि जी वो अपनी माँ की आवाज़ में बातें कर रही थी, वो कहती हैं कि अब तो हम बहुत ज़्यादा डर गए और कि अब कि हम क्या करें, एक बच्ची है और उसके ऊपर ऐसा हो रहा है। कहते हैं कि फिर हमने जब वो अल्लाह वाले आए, उन्होंने फिर पूरा इलाज किया और उसके बाद ये हुआ कि हमारे घर में कभी भी ऐसा कुछ नहीं हुआ। ये हमारे साथ कहानी शेयर की थी जेनिफ़र ने। बहुत शुक्रिया आपका, आपने बहुत अच्छी स्टोरी हमारे साथ शेयर की है। जेनिफ़र हमारी दोस्त भी हैं और उन्होंने ये स्टोरी मेरे साथ शेयर की है। चलते हैं अगली कहानी की तरफ। इसी तरह से आपको हम बताना चाहते हैं कि गैर मरी मखलूक़ात मुख्तलिफ़ तरह से अपना आप ज़ाहिर करती हैं, उनके ज़ाहिर करने के तरीके मुख्तलिफ़ होते हैं, मगर हम लोगों को थोड़ा सा ज़हन लगाना चाहिए और एहतियात करनी चाहिए, ताकि कभी भी ऐसा कोई वाक़या होता है तो हमें किसी अल्लाह वाले को बुला कर भी दिखा लेना चाहिए। इसके अलावा हमें और भी उसके देखना चाहिए, मुशाहिदा करने चाहिए कि वजूहात क्या हैं, मगर खौफज़दा ना हो और इसके साथ मुकाबला भी नहीं हम कर सकते, लेकिन अल्लाह के कलाम के बगैर हम कुछ भी नहीं हैं, तो इसलिए हमें अल्लाह के कलाम का सहारा लेना चाहिए। इसी तरह की एक और कहानी हमारे साथ शेयर कर रहे हैं बुरहान ने ये कहानी हमारे साथ शेयर की है सरगोदा से। वो ये भी सरगोदा से ये स्टोरी। बुरहान कहते हैं कि आपको साथ में अपने वालिद की ज़िंदगी का एक वाक़या सुनाना चाहता हूँ। मेरे वालिद ने मुझे ये वाक़या सुनाया था। मेरे वालिद कहते हैं कि मैं बहुत छोटा था और मेरी फुफ्फो जो थी, उनके बारे में मेरी वालदा जो थी उन्होंने ये बात बताई थी कि मेरी जो फुफ्फो थी उनकी शादी हुई। तो शादी से बहुत पहले जब वो छोटी थी उस वक़्त ये हुआ था कि वो वक्त वो था जब पाकिस्तान अभी नहीं बना था और लोग जो थे अक्सर गांव में रहा करते थे, देहात के लोग थे और वो जाते थे चश्मा वगैरह से, क्योंकि बहुत कुदरती माहौल था, खूबसूरत नज़ारे थे और देहाती माहौल में यही था कि सब चीज़ें कुदरती इस्तेमाल होती हैं। अब अभी तक यही होता है, ज़्यादातर चीज़ें जो हैं कुदरती इस्तेमाल की जाती हैं और कुदरती जो अल्लाह ताला की तरफ से पैदा करदा चीज़ें उनको जब हम अपने इस्तेमाल में लाते हैं, क्योंकि हर चीज़ तो अल्लाह ने पैदा की है, मगर जिस तरह से झरने हैं, चश्मे हैं और जो ताज़ा सब्ज़ी और ताज़ा हवा है, ये चीज़ें एक नेमत हैं। तो वो कहते हैं कि जब हम लोग जो उस वक्त ख़वातीन होती थी वो घड़े उठाकर पानी भरने जाया करती थी, पूरे घर का पानी वो भरा करती थी घड़ों में। ऐसे वो सब एक मिलकर टोलियाँ बनती थी और टोलियों की सूरत में जाकर वो पानी भरा करती थी। इसी तरह से जो इनकी फुफ्फो थी, इनके वालिद की फुफ्फो, वो भी अपनी वालदा के साथ जाया करती थी, बहुत छोटी थी। वो कहते हैं कि एक बार उनकी वालदा जब पानी भरने लगी, एक झरना था वहाँ से पानी भरी थी, तो ये खेलती हुई थोड़ी दूर चली गई उनसे। जब ये थोड़ा सा दूर गई हैं और वहाँ पर वो तमाम लेडीज़ वहीं पर बैठी थी, झरने के पास ही बातें कर रही थी, साथ में पानी भर रही थी, अपनी बातों में मसरूफ़ थी। तो ये खेलते हुए अक्सर बच्चे जो थे वो आस पास खेल रहे थे, ये भी खेलती हुई जब थोड़ी दूर गई तो कहती हैं कि वहाँ पर उन्हें पत्थर पर एक बंदर नुमा चीज़ बैठी हुई दिखाई दी, जिसका चेहरा इंसान का था, वो बंदर था। कहते हैं कि उस बंदर ने उसको कहा कि मैं रोज़ तुम्हें यहाँ पर देखता हूँ और मैं तुम्हारा इंतज़ार भी करता हूँ। वो उस बच्ची से कह रहा है और फिर जब बच्ची ने उस बंदर को बोलते देखा तो वो चीखने लगी और फिर उस बंदर ने दोनों हाथ उसकी तरफ फैला दिए कि आओ मेरे पास आओ। तो ये देखकर वो बच्ची डर गई और घबरा के और चीखें मारती हुई अपनी माँ के पास गई। उस दिन के बाद वो बंदर उसको घर में भी दिखाई देने लगा। वो कहते हैं कि वो बंदरनुमा मखलूक थी और उसका चेहरा इंसान का था और बहुत खौफज़दा हो जाती थी जब वो बताती थी। उन लोगों ने बहुत कोशिश की कि उस मखलूक से छुटकारा पाए, मगर उसने उनका साथ नहीं छोड़ा। यहाँ तक कि उनकी जो वालिद, वो कहते हैं मेरी फुफ्फो की जब शादी हुई है तो तब भी वो मखलूक साथ थी, बल्कि निकाह के फ़ौरन बाद फुफ्फो बेहोश हो गई और फिर उनके ऊपर उसी वक्त उस मखलूक की हाज़िरी हो गई। ये चीज़ देख के उनके घर वाले बहुत ज़्यादा खौफज़दा हो गए, घबरा गए कि अब ये ना हो कि ससुराल वाले छोड़ जाए, मगर वो लोग नेक और शरीफ थे। उन्होंने यही कहा कि अब निकाह हो चुका है और ये अब हमारी है, हम किसी भी तौर से इसको यहाँ पर छोड़ के नहीं जाएंगे, हम इसका इलाज करवाएंगे। वो कहते हैं कि वो काफ़ी देर तक उसका इलाज करवाते रहे, मगर वो मखलूक यही कहती थी कि हम तुम्हारे जो शोहर है उसको भी मार देंगे और हम तुम्हारे और अपने दरमियान किसी को भी नहीं आने देंगे। कहते हैं कि उस मखलूक ने बहुत ज़्यादा तंग किया हुआ था, कभी वो कुछ करता था, कभी कुछ करता था, कभी वो सब लोगों के सामने ऊंची आवाज़ में हंसने लगती थी
اور مردانہ آواز میں بولتی تھی. ایک عجیب سی پریشانی تھی جو ان لوگوں کے لیے تھی. سب لوگوں کے سامنے جب ایسا ہو تو آپ خود ہی سمجھ سکتے ہیں کہ بندہ کتنا پریشان ہوتا ہے. جو دو پریشانیاں ہوتی ہیں، ایک سب کے سامنے جو تماشا بنتا ہے وہ علیحدہ ہوتا ہے، اور جو اپنا عزیز یا پیارا جس کے ساتھ یہ ہو چکا ہو رہا ہوتا ہے یا ہو چکا ہوتا ہے، تو یہ بھی ایک پریشانی ہوتی ہے کہ اس کو کتنی تکلیف ہو رہی ہوگی. دو چیزیں تھیں. گھر والے بہت زیادہ پریشان تھے، مگر انہوں نے اس لڑکی کو نہیں چھوڑا. وہ کہتے ہیں میری پھپھو کو انہوں نے طلاق نہیں دی، وہ انہوں نے اس کو اپنے پاس ہی رکھا. کہتے ہیں کہ اس مخلوق نے کبھی بھی ان دونوں میاں بیوی میں آپس میں انڈرسٹینڈنگ بننے ہی نہیں دی. نہ وہ ان کو کہیں ساتھ لے جا سکتا تھا، نہ وہ کو گھمانے پھرانے لے جا سکتا تھا، کہ وہ مخلوق جو تھی ہر وقت اس پہ حاضر رہتی تھی. پھر ایک دن ایسا ہوا کہ وہ مخلوق جو تھی، وہ جو کوئی بھی تھا، وہ کہنے لگا کہ آج میں اس کو اپنے ساتھ لے جاؤں گا. اور وہ یہ کہنے لگا کہ تم لوگ میرا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے، اور میں اس کو آج لے جاؤں گا. اور کہتے ہیں کہ ہم نے یہ سوچا کہ سب یہ سوچ رہے تھے شاید کہ بالکل ایسے ہی یہ دھمکیاں دیتا رہتا ہے، پہلے بھی اس نے بہت کچھ کہا ہے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے، یہ کہاں لے کر جائے گا. مگر جو پھپھو تھیں وہ کمرے میں گئی سونے کے لیے، اور جب شام کو ان کو اٹھانے کے لیے گئے تو وہ اٹھی نہیں. دیکھا تو وہ اس جہاں سے کوچ کر چکی ہوئی تھی. اب سب کی سمجھ میں آ گیا کہ یہ وہی بات کر رہا تھا اور وہ ان کو اپنے ساتھ ہی لے جا چکا تھا. آج بھی جب میرے والد صاحب اپنی پھپھو کو یاد کرتے ہیں تو وہ بہت دکھی ہو جاتے ہیں. یہ کہانی واقعی بہت زیادہ دکھی کرنے والی ہے، اور اللہ تعالی ہم سب کو ایسی مخلوقات کے شر سے بچائے اور ہمیشہ ہم پر اپنا فضل و کرم اور اپنی رحمت بنائے رکھے. بڑھتے ہیں اگلی کہانی کی طرف. یہ کہانی ہمیں مانچسٹر سے سینڈ کی ہے وقاص احمد نے. وقاص کہتے ہیں کہ یہ کہانی ایک شکاری کی ہے جس کو لوگ ہائر کرتے تھے. اس کو بلایا جاتا تھا جب بھی کوئی ایسا کوئی مسئلہ ہوتا تھا جہاں پر کہ کوئی جانور تنگ کرتا تھا، تو لوگ ان کو بلاتے تھے کہ ہماری مدد کریں. اسی طرح سے ان کے جس جگہ پر ان کی رہائش گاہ تھی اس کے قریب ہی ایک گاؤں تھا جہاں پر کہ کسان رہا کرتے تھے. اور جتنے بھی کسان تھے ان سب کی وہاں پر زمینوں پر کھیتی باڑی کرتے تھے، اور جو پرندے اور دوسرے جانور وغیرہ آ کر ان کو جب تباہ کرنے لگتے تھے تو وہ کسان بلا لیتے تھے ان کو کہ آپ آ کے ہماری مدد کریں کیونکہ ہماری فصلیں تباہ کر رہی ہیں یہ جانور. تو اسی طرح سے ایک بار وہ جو گاؤں والے تھے انہوں نے ان کو بلایا کہ ایک لومڑی یا کچھ گیدڑ وغیرہ ہیں جو کہ آتے ہیں اور آ کر ہمارے فصلوں کے خراب کر رہے ہیں بہت زیادہ، اور ہم نے بڑی محنت سے لگائی ہیں، تو آپ پلیز ہماری مدد کریں. وقاص کہتے ہیں کہ اس شکاری نے ان کی بات سن لی اور وہ چلے گئے وہاں پر. انہوں نے جا کر فصلوں میں چھپ کے بیٹھ گئے، اور جب وہ جو جانور تھے وہ آئے فصلوں کو تباہ کرنے کے لیے تو انہوں نے ان پر فائرنگ کی، اور ان میں سے کچھ جانور بھاگ گئے اور کچھ جو تھے وہ مر گئے. وہ کہتے ہیں کہ اسی طرح سے ایک دو روز کے بعد دوبارہ سے وہ شکاری آئے، کہنے لگے کہ اب پہلے سے زیادہ نقصان ہمارا ہوا ہے، آپ دوبارہ سے آئیں، کیونکہ وہ جانور جو بچ گئے تھے ہو سکتا ہے وہی واپس آ گئے اور وہی زیادہ تباہی کر رہے ہیں. یہ شکاری جو تھا یہ پوری تیاری کرنے کے بعد یہ وہاں پر جا کے چھپ رہے اور دیکھنے کے لیے کہ جیسے ہی جانور آئیں گے تو میں ان کے اوپر فائر کروں گا پہلے کی طرح. وہ کہتے ہیں کہ اب جب تھوڑا سا اندھیرا ہو گیا اور ان کو صحیح سے نظر بھی نہیں آ رہا تھا کہ کیا چیز ہے اور کس طرح سے، باقی وہاں پہ چھپے ہوئے بیٹھے تھے، کہ ایک دم سے ان کو یوں لگا کہ کوئی فصلوں میں آئی یہ چیز، اور کافی اس کے پیروں کے دھم دھم کی آوازیں آ رہی تھیں، کچھ عجیب سی آوازیں تھیں اس کی. وہ کہتے ہیں کہ میں نے فائر تو کیا، لیکن جب میں نے تھوڑا سا اوپر ہو کے دیکھا تو وہ کوئی لومڑ یا گیدڑ ویدڑ نہیں تھا، وہ کچھ اور ہی چیز تھی جس کا نہ معلوم ہو رہا تھا کہ وہ انسان ہے یا وہ جانور ہے. اس کی آنکھیں لال لال تھیں، اور اس کا جو حلیہ تھا، وہ اس کا جو فیس تھا وہ کسی جانور کا تھا، اس کا جو جسم تھا وہ ایک انسان کا تھا. وہ کہتے ہیں کوئی بھاری بھرکم ڈیل ڈول والا کوئی چیز تھی، کوئی جانور تھا، یہ جو بھی وہ مخلوق تھی، مگر وہ بہرحال گیدڑ یا لومڑی نہیں تھی، نہ ہی وہ کوئی شیر یا چیتا تھا، وہ کچھ اور ہی تھا. وہ کوئی انسان بھی نہیں تھا اور وہ کوئی جانور بھی نہیں تھا، کوئی اور مخلوق تھی. وہ کہتے ہیں کہ میں نے تو جب یہ دیکھا تو میں ایسا وہاں پر میرے برا حال ہو گیا خوف کے مارے، اور جیسے بے ہوش ہو کے گرنے کو تھا. تو اتنے میں فائر کی آواز سن کر گاؤں والے بھی بھاگتے ہوئے آگے. انہوں نے سوچا کہ پہلے کی طرح جانور ہوں گے پڑے ہوئے وہاں پر مرے ہوئے،
جن کے اوپر فائرنگ کی ہوگی اور اس کے علاوہ باقی بھاگے ہوں گے یا جو بھی ہوگا. مگر جب وہ آئے تو انہوں نے دیکھا کہ وہ شکاری صاحب خود بھی بہت زیادہ خوف کی حالت میں پڑے ہوئے تھے، اور اس نے ان سے کہا کہ یہ کام مجھ سے اوپر ہے، میں نہیں جانتا کہ وہ جانور ہے یا انسان ہے، مگر بہرحال جو آپ سوچ رہے ہیں وہ چیز نہیں ہے. کہتے ہیں کہ اب کی بار کسانوں کے ذہن میں بھی یہ بات آ گئی. انہوں نے تو کہا کہ شکاری نے تو صاف انکار کر دیا کہ میں اس بارے میں آپ کے ساتھ کچھ نہیں کر سکتا، آپ بہتر ہے کہ کسی اور سے رابطہ کریں، یہ کام میں مجھ سے اوپر ہے. یہ کہہ کے وہ تو اپنے گھر چلے گئے. مگر کسان جو تھے وہ اسی شش و پنج میں تھے، اور آپس میں انہوں نے مشورہ کرنے کے بعد 2-3 گاؤں چھوڑ کر ایک گاؤں تھا جہاں پر ایک اللہ والے رہا کرتے تھے، وہ ان کے پاس گئے اور ان سے جا کر انہوں نے جب اپنا یہ مسئلہ ان کو بتایا تو انہوں نے کافی دیر تک وہ کچھ آیات وغیرہ پڑھتے رہے، قرآنی آیات کی تلاوت کی انہوں نے، اور اس کے بعد انہوں نے بتایا کہ وہ کوئی غیر مرئی مخلوق ہے جو کہ آپ کو تنگ کر رہی ہے، وہ کوئی اور جانور نہیں ہے. تو وہ آپ کو تنگ کری، آپ کو اگر آپ نے فوری طور پہ اس کا کچھ اگر اس کے کوئی علاج نہ کیا تو یہ آپ لوگوں کو بھی جانی نقصان دے سکتی ہے. پھر جو کسان تھے انہوں نے انہی سے ریکویسٹ کی، انہی سے انہوں نے درخواست کی کہ آپ ہماری مدد کریں. تو پھر ان بزرگوں نے کچھ ان سے چیزیں ایسی منگوائیں کہ آپ یہ ہمیں مہیا کر دیں، اور انہوں نے ساتھ میں ان کو پڑھنے کے لیے بھی کچھ اللہ تعالیٰ کا کلام بتایا جو کہ 3 دن انہوں نے پڑھنا تھا. 3 دن تمام کسان مل کر اپنے اپنے گھروں میں وہ پڑھائی کرتے جو انہوں نے بتائی گئی تھی، جو اللہ کا کلام بتایا گیا تھا اس کی تلاوت کرتے رہے، اور اللہ تعالیٰ نے اسی کے فضل سے وہ جو مخلوق ان کے کھیتوں پر حملہ آور ہوئی تھی اس کا خاتمہ فرما دیا. کیونکہ اس کے بعد کبھی بھی وہ مخلوق کسی کو دکھائی نہیں دی، اور نہ ہی کبھی بھی کھیتوں میں کوئی ایسا حادثہ ہوا کہ کھیتوں کی فصل تباہ ہو گئی یا ایسا کوئی مسئلہ ہو، بلکہ اس کلام کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے ان کے کھیتوں میں زیادہ برکت پیدا کی اور فصلوں میں زیادہ ان کو منافع ملا. یہ کہانی ہمارے ساتھ شیئر کرتے مانچسٹر سے وقاص احمد. بہت شکریہ وقاص بھائی، آپ بہت اچھی سٹوریز ہمارے ساتھ شیئر کرتے ہیں ہمیشہ، اور میں امید ہے کہ آپ ہمیشہ اسی طرح سے ہمارے چینل کو سپورٹ کرتے رہیں گے. آپ لوگ بھی اپنی سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں. ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کے اسکرین پہ ہے، اب اپنا واٹس ایپ نمبر پہ آپ ہمیں سٹوری سینڈ کریں، ہم انشاءاللہ سب کے ساتھ شیئر کریں گے آپ کی سٹوری. پھر کسی نئی سٹوری کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت ہے، اپنا بہت سا خیال رکھیں اور اللہ تعالیٰ سے بہت سی دعائیں کریں، اور دعاؤں میں ہمیں بھی ضرور یاد رکھیں. ٹیک کیئر. اللہ حافظ. Thanks for listening and keep listening our stories.